बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। शुरू अल्लाह का नाम लेकर जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम फरमाने वाला है। तो प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में हम जिन्नात की दुनिया और उनकी इकसाम कुरान और हदीस की रोशनी में बयान करेंगे। इससे पहले आपसे गुजारिश है कि आप 3 दफ़ा आयतुल कुर्सी लाजमी पढ़ लें, क्योंकि ये मौजू बहुत हसास है। हसास इसलिए है क्योंकि जिन्नात की अलग ही दुनिया है, एक गैबी दुनिया है, और अल्लाह ताला की हिकमत है कि अल्लाह ताला ने यह दुनिया हमारी नज़रों से ओझल की हुई है। कहा जाता है कि अगर जिन्नात की दुनिया तुम सब के सामने खुल जाती तो हमारा जीना मुश्किल हो जाता। जैसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म मसलन बैक्टीरिया, वायरसेस, अगर वो हमें नज़र आने लग जाएं तो हमारा जीना मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि हमको हर जगह जरासीम ही नज़र आएंगे। इसी तरह अगर इंसान को जिन्नात की दुनिया नज़र आ जाए तो वो ये देख कर कि वो किस तरह इंसान के पीछे लगे हैं तो उनका जीना मुश्किल हो जाएगा। इसलिए ये अल्लाह की हिकमत है कि अल्लाह ताला ने उस दुनिया को हमारी आंखों से ओझल रखा है। अल्लाह ताला ने फरमाया कि इब्लीस आपका बदतरीन दुश्मन है, वो आपके दाएं और बाएं और हर जानिब से तुम पर हमला करेगा। तो आज की वीडियो में हम उसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे कि जिन्नात की इकसाम कितनी और कौन सी हैं। अबू सालबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिन्नात की 3 इकसाम हैं। एक किस्म के पर हैं और हवाओं में उड़ते फिरते हैं। ये वो किस्म के जिन्नात हैं जो पहले आसमान पर जाकर बातें भी सुन लेते हैं, जैसे सूरह मुल्क में है, वलक़द ज़य्यनस समा दुनिया बिमसाबिहा वजअलनाहा रजूमन लिश्शयातीन। अल्लाह ताला कहते हैं कि हमने आसमान को चरागों मतलब सितारों से आरास्ता किया और उन्हें शैतानों के मारने का ज़रिया बना दिया, क्योंकि ये बातें सुनते हैं और जादूगरों और किस्मत का हाल बताने वालों को ख़बरें पहुँचाते हैं। हदीस में आता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर 100 बातें बताते हैं तो उनमें से 99 झूठी और 1 सच्ची होती है। दूसरी किस्म के वो हैं जो सांप और कुत्तों की शक्ल अख्तियार कर लेते हैं। ज़रूरी नहीं हर सांप और कुत्ता जिन हो, लेकिन हो सकता है। अक्सर औकात काले सांप की शक्ल या काला कुत्ता जिसकी आंखों के गिर्द सफ़ेद धब्बे हों, ये शैतान की निशानी है, लेकिन ज़रूरी नहीं है। तीसरी किस्म के वो हैं जो ज़मीन में सफ़र करते हैं, जैसे इंसान कहीं रहते हैं फिर कूच कर जाते हैं, इसी तरह ये भी कुछ देर किसी जगह रहते हैं और फिर कूच कर जाते हैं। ये तब तक नुकसान नहीं पहुंचाते जब तक उनको कोई नुकसान न पहुंचाए। मसलन आप कहीं आबाद हों, उधर वो भी रह रहे हों, आपकी वजह से उनको तकलीफ़ हो तो फिर वो भी आगे से नुकसान पहुंचाते हैं। गुसल खाने में, गंदगी में या वीरान इलाकों में पड़ाव डालते हैं। इनमें अच्छे जिन भी होते हैं और बुरे जिन भी होते हैं। इनकी खुराक गोबर और हड्डी होती है। हदीस के मुताबिक है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हड्डियाँ छोड़ दिया करो क्योंकि वो जिन्नात की खुराक है। ये थी जिन्नात की बुनियादी इकसाम। अब हम इन बुनियादी इकसाम की मज़ीद अक़साम हैं जिसके बारे में बात करेंगे। एक हदीस के मुताबिक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक किस्म के जिन्नात का जिक्र किया जो हमल गिरा देते हैं और आँखों की बीनाई को ख़त्म कर देते हैं। काले जादूगर जादू करने के लिए इन्हीं का इस्तेमाल करते हैं। ये आँखों की बीनाई भी ले जाते हैं, हत्ता कि जिन पर काला जादू हुआ हो उनके गुर्दे भी फेल हो जाते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिन मतलब शैतान वो इंसान की रगों में खून की तरह दौड़ता है, इसलिए इंसान जब दवाई खाए तो उसका भी ये असर ख़त्म कर देते हैं और इंसान बीमार ही रहता है। ये आमतौर पर धारीदार सांप की शक्ल में ज़ाहिर होते हैं। उनकी उसी नुकसान की वजह से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नसीहत की कि जो भी सांप इससे मिलता जुलता हो उसे मार डालें। अगर इससे कोई मिलता जुलता सांप आपको नज़र आए तो आप इससे पहले 3 दफ़ा पूछ लें कि जिन हो तो चले जाओ, जिन हो तो चले जाओ, जिन हो तो चले जाओ। अगर वो ना जाए तो उसे मार दें और अगर चला जाए तो वो जिन है। पहले लाजमी पूछ लें, वरना ये दुश्मनी मोल लेते हैं। अब हम बात करेंगे कि क्या इंसान जिन्नात को देख सकते हैं। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाते हैं कि वो और उसका कबीला तुम्हें ऐसी जगह से देखते हैं जहाँ से तुम उन्हें नहीं देख सकते। इस आयत से इस बात का अंदाज़ा लगाया जा सकता है जिन्नात अपनी असली हालत में इंसानों को नज़र नहीं आते। वो इंसान को सिर्फ उसी सूरत में नज़र आ सकते हैं जब वो अपनी शक्ल बदल लेते हैं, यानी किसी जानवर या इंसान की शक्ल में। चूँकि अल्लाह ने जिन्नात को आग से पैदा किया है, इसलिए उनकी असली शक्ल में हम उनको नहीं देख सकते। और प्यारे दोस्तों, जन्नत में हम उनको देख सकेंगे लेकिन वो हमें नहीं देख सकेंगे। अब हम कारीन के बारे में बात करेंगे। इसके बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। इसका ज़िक्र कुरान पाक में भी मौजूद है और हदीस में भी।
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک بار صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہا کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے ساتھ 2 فرشتے مقرر کیے ہیں، اور ایک حدیث میں 4 کا بھی ذکر ہے۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں کوئی بھی ایسا نہیں ہے مگر اس کے ساتھ ایک جنات میں سے ہم نشین لگایا گیا ہے۔ تو صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا آپ کے ساتھ بھی؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میرے ساتھ بھی، لیکن یہ اللہ تعالیٰ نے اس پر میری مدد کی ہے تو وہ مسلمان ہو گیا ہے اور مجھے صرف نیکی کا حکم کرتا ہے۔ اس لیے جب انسان پیدا ہوتا ہے تو اس کے ساتھ ساری زندگی ایک جن رہتا ہے، اس کا نام قارین ہے۔ یہ وہ جن ہے جو وسوسے ڈالتا ہے، جس سے پناہ مانگی گئی ہے۔ یہی وہ جن ہے جو ہمیں برائی کی طرف اکساتا ہے، آپ کو تنگ کرتا ہے اور مختلف طریقوں سے نقصان پہنچانے کی کوشش کرتا ہے۔ جو باہر کا جن ہے اس کا آپ کے اندر آ کر نقصان پہنچانا بہت مشکل ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو ایک قدرتی حفاظت دی ہے، فرشتے ہر وقت ہماری حفاظت کے لیے رہتے ہیں۔ ابن تیمیہ نے جو جنات کے بارے میں کتاب لکھی اس میں کہتے ہیں کہ 2 حالتوں میں باہر کے جن کے لیے اندر آنا آسان ہو جاتا ہے۔ ایک جب انسان خوشی میں آپے سے باہر ہو جائے، پاگل ہو جائے یا دیوانہ ہو جائے۔ دوسرا جب انسان شدید غم کی حالت میں ہوتا ہے، بہت زیادہ روتا ہے۔ ان 2 صورتوں میں باہر کے جن کے لیے انسان کے اندر آنا آسان ہوتا ہے۔ جو جادو کرنے والے ہوتے ہیں وہ پہلے انسان کو قارین سے نقصان پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن اگر کوئی باہر کا طاقتور جن ہے جس سے نقصان پہنچانا ہو تو وہ پہلے خواب دکھاتا ہے۔ برے خواب مثلا ماں باپ کی وفات وغیرہ بہت عجیب و غریب خواب آتے ہیں۔ جب وہ آپ خواب کسی کو بتاتے ہیں تو اس سے اس کو انرجی ملتی ہے، طاقت ملتی ہے، اس چیز سے وہ بہت خوش ہوتا ہے۔ ایک صحابی کو ٹھوکر لگی تو انہوں نے کہا شیطان نے لگوا دی، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا نہیں، تم کہو بسم اللہ، اس سے وہ سکڑ کر مکھی کی طرح ہو جائے گا۔ اس لیے برے خواب کو نہیں بتانا چاہیے۔ اگر بتانے کی ضرورت ہے تو کسی نیک انسان کو بس بتائیں اور کسی کو نہ بتائیں۔ اس قارین کی عمر بہت لمبی ہوتی ہے۔ جب انسان وفات پا جائے تو ضروری نہیں کہ یہ بھی وفات پا جائے۔ کہا جاتا ہے کہ یہ قارین جب مردوں کو جلاتے ہیں تو یہ طاقتور ہو جاتا ہے، کیونکہ آگ سے بنا ہوتا ہے۔ جیسے ہندو مردوں کو جلاتے ہیں تو ان کا قارین طاقتور ہو جاتا ہے۔ مزید یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اگر پھانسی دیں تو یہ بھی مر جاتا ہے، لیکن اللہ ہی جانتے ہیں کیونکہ یہ حدیث نہیں ہے۔ قرآن پاک کی سورہ قاف آیت نمبر 27 میں ہے کہ اس کا ہم نشین مطلب شیطان کہے گا اے ہمارے رب، میں نے اسے گمراہ نہیں کیا تھا بلکہ یہ خود ہی دور دراز کی گمراہی میں تھا۔ مطلب کہ وہ قارین قیامت والے دن معصوم بن جائے گا، کہے گا کہ میں صرف برائی کی طرف اکساتا تھا، برائی کرتا تو یہ خود تھا، اور اصل بات یہی ہے برائی انسان خود ہی کرتا ہے۔ انسان کی لڑائی اس قارین کے ساتھ ہے، اس لیے یہ ہم پر ہے کہ ہم اس کو کمزور کرتے ہیں یا طاقتور۔ حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ ایک دفعہ ان کا قارین ان کے سامنے آ گیا اور بالکل ویسی ہی شکل تھی، تو آپ بہت حیران ہوئے۔ انہوں نے کہا کہ تم کون ہو؟ تو اس نے کہا کہ میں آپ کا ہم نشین ہوں، لیکن وہ بہت کمزور تھا اور بالکل ہی مرنے والا تھا۔ تو حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کہ تم اتنے کمزور کیوں ہو؟ تو اس نے کہا کہ آپ کے اعمال نے مجھے کمزور کر دیا ہے۔ تو یہ ہمارے اعمال ہی ہیں جو اس کو کمزور یا طاقتور بناتے ہیں۔ پیارے دوستو، اب ہم بات کریں گے کہ یہ قارین کن اعمال سے کمزور ہوتا ہے اور کن سے طاقتور ہوتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بائیں ہاتھ سے نہیں کھانا چاہیے کیونکہ بائیں ہاتھ سے شیطان کھاتا ہے۔ پانی بیٹھ کر پینا چاہیے۔ اسی طرح غسل خانے میں جاتے ہوئے بائیں پاؤں کو پہلے اندر رکھیں اور ہر اچھا کام دائیں ہاتھ سے کرنا چاہیے۔ کپڑے پہننے سے پہلے بھی دائیں طرف سے پہننے چاہیے، جوتا بھی دائیں طرف سے پہننا چاہیے۔ یہ ساری باتیں جن کو ہم معمولی سمجھتے ہیں ان کی بہت اہمیت ہے، کیونکہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پتہ تھا کہ ہمارے لیے کیا بہتر ہے۔ تو پیارے دوستو، اس جن کو خوراک جو ہم برا کام کرتے ہیں یا بائیں ہاتھ سے کھاتے ہیں اس سے ملتی ہے، اور موسیقی اس کی بہت بڑی خوراک ہے۔ موسیقی سے زیادہ طاقتور ہوتا ہے۔ جتنا ہم اس کو خوراک دیں گے اتنا یہ ہم کو برائی کی طرف اکسائے گا۔ جتنا زیادہ ہم وضو میں رہیں گے، نیک کام کریں گے، اتنا یہ کمزور ہوگا۔ پیارے دوستو، یہ تھا قارین کا تعارف اور اس کی وضاحت۔
اگلی ویڈیو میں ہم جنات کی باقی اقسام کے بارے میں وضاحت کریں گے۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک اور کمنٹ لازمی کیجیے گا، اور ایسی ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ اللہ سے دعا ہے کہ ہمارے پیارے محبوب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا صدقہ ہم کو ان جنات کے شر سے محفوظ فرمائے، اور ہم کو اتنی ہمت عطا فرمائے کہ ہم اپنے قارئین کو بہت کمزور کر سکیں۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔